अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शाह और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेड चैनल। नाज़रीन, खित्ते की सूरत हाल के हवाले से चंद एक खबरें लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं और बड़ी अहम दो तीन ख़बरें हैं। एक तो अफ़गानिस्तान के हवाले से हिकमत यार पर और उसकी पॉलिटी पर जो है वो पाबंदी लगा दी गई है, और दूसरी जो है वो अफ़गानिस्तान में सेहत के हवाले से वहाँ पर जो अद्वियात पूरे अफ़गानिस्तान में जो इस्तेमाल हो रही हैं, तो वो कौन सा मुल्क है, पड़ोसी मुल्क, 70% अद्वियात वहाँ उसकी कंपनी के इस्तेमाल होती हैं। और तीसरी बात, मुहाजिरीन के हवाले से भी आपको अपडेट करेंगे। उस हवाले से बड़ी अहम खबरें हैं कि 0 पॉइंट तुरखम पर अब तक 15 दिनों में कितने बच्चों की पैदाइश हो चुकी है। तो बहरहाल सबसे पहले आगाज़ करते हैं जी हिज़्ब इस्लामी के दफातर के हवाले से कि अफ़गानिस्तान में अफ़गान हुकूमत ने हिज़्ब इस्लामी यानी हिकमत यार बड़ी मशहूर शख्सियत हैं, उनकी अपनी एक जमात है हिज़्ब इस्लामी, जो रशिया के ख़िलाफ़ अफ़गान जिहाद में भी हिस्सा लेते रहे हैं और उसके बाद फिर वो अभी तक मौजूद है वो जमात। तो बड़े अहम लीडर हैं, मशहूर मारूफ लीडर हैं हिकमत यार। उनकी एक ताज़ा आर्डर जारी किया अफ़गान हुकूमत ने कि उनके पूरे अफ़गानिस्तान में जितने भी दफातर हैं उनको बंद कर दिया जाए, और अपने जो उनके जो सिक्योरिटी एहलकार हैं उनको ये हुक्म दिया है कि दफातर को भी बंद कर दिया जाए और दफातर के अंदर जितना सामान है उसको ज़ब्त कर दिया जाए और जितना अमला है उसको गिरफ़्तार कर लिया जाए, और उस वक़्त तक गिरफ़्तार रखा जाए जब तक ये तौबा नहीं कर लेते कि आइंदा वो सियासी सरगर्मियों में हिस्सा नहीं लेंगे। ये हिकमत यार जो हैं ये जब अमेरिका में अफ़गानिस्तान आया तो ये रुपोश हो गए थे, तो चंद एक साल ये रुपोश रहे। फिर 2016 में अमेरिकी हुकूमत जो अफ़गानिस्तान में थी उसके साथ हिकमत यार ने मुआहिदा कर लिया, और उस मुआहिदे में इन्होंने शराइत रखी कि मुझे एक तो सिक्योरिटी फ़राहम की जाए और दूसरा मुझे काबुल में सरकारी रिहाइश, ऐसी सरकारी रिहाइश फ़राहम की जाए कि जिसमें मेरे अखराजात वगैरह सारे वो सरकारी हों। चुनाचे अमरीकी हुकूमत जो अफ़गानिस्तान में थी उसके साथ हिकमत यार ने ये मुआहिदा किया, और मुआहिदा करके हुकूमत ने, उस वक़्त की जो हुकूमत थी उसने हिकमत यार को सिक्योरिटी भी फ़राहम की और अमन मुआहिदा कर लिया, और इन पर जो केसेस वगैरह थे वो सारे ख़त्म कर दिए, और इनको काबुल में एक बड़ी पुरताइश किस्म की रिहाइश जो थी वो इनको वहाँ पर दे दी गई, और उसके सारे अखराजात भी हुकूमत बर्दाश्त करती थी। 2021 में जब तालिबान की हुकूमत आई तो उसके बाद तालिबान ने भी इन्हें कुछ नहीं कहा और ये अपनी उसी रिहाइश में उसी तरह रिहाइश पजीर रहे। अलबत्ता 2021 में तालिबान ने ये किया कि वहाँ पर जो अफ़गानिस्तान का जो एक इदारा था, जिस तरह हमारे पाकिस्तान में इलेक्शन कमीशन है जिसमें सियासी जमातें रजिस्टर होती हैं, तो इस तरह अफ़गानिस्तान में भी एक इदारा था जिसमें अफ़गानिस्तान की तमाम सियासी जमातें रजिस्टर थी। तो अफ़गान हुकूमत ने, तालिबान ने उस इदारे को ही ख़त्म कर दिया और तमाम सियासी जमातें जो थी इनको ख़त्म कर दिया, उस इदारे को ही जड़ से ख़त्म कर दिया। लेकिन हिकमत यार जो है वो वहीं पर मौजूद रहे। उनकी अपनी जो सरगर्मियाँ थीं, जो उनके वाज़ और नसीहत, ज़ाहिर है वो जुम्मा भी पढ़ाते थे काबुल में, और दरस व तदरीस जो उनकी सिलसिला था वो जारी रहा, 3-4 साल तक जारी रहा। लेकिन इस दौरान ये हुआ कि अभी पिछले साल से हिकमत यार ने अफ़गान हुकूमत पर यानी तालिबान पर और उनके हुकूमत पर इस वजह से तनकीद करना शुरू कर दी कि आप जो है इसमें स्पेस पैदा करें और हमें भी इक़्तिदार में शरीक करें। तो इस बुनियाद पर उन्होंने मुख्तलिफ़ चीज़ों पर तनकीद करना शुरू कर दी। शुरू में तो तालिबान ने कुछ नहीं कहा, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने सख्ती करना शुरू की, और मार्च के महीने में अफ़गान हुकूमत ने इस तरह किया कि वो जो सरकारी गवर्नमेंट की जो रिहाइश थी उनके पास वो उनसे वापस ले ली और उनको कहीं और जाने के लिए कह दिया। तो वो उधर ही काबुल में किसी और इलाके में शिफ्ट हो गए, अपनी घर में या जैसे भी। फिर अभी उसके बाद फिर अभी इस अप्रैल के महीने में ये हुआ कि उनका अपना एक टीवी चैनल भी था हिकमत यार का, जिस पर उनके खुतबात वगैरह या उनकी तकरीरें वगैरह चलती थी, वो भी अभी तक 3-4 साल से चल रहा था। तो अभी अप्रैल के महीने में अफ़गान हुकूमत ने वो टीवी चैनल भी बंद कर दिया। तो ज़ाहिर है ये कशमकश चलती रही, इधर से कुछ बयान आते, उधर से सख्ती आती, फिर बयान आता, फिर सख्ती आती, तो ये सिलसिला चलता था। बिल आखिर ये सिलसिला आज इस पर आकर मुंतज हुआ कि अफ़गान हुकूमत ने, तालिबान ने पूरे अफ़गानिस्तान में हिज़्ब इस्लामी के तमाम दफातर को बंद कर दिया और आर्डर जारी कर दिया कि उसके अंदर जितना अमला है उसको गिरफ़्तार कर लिया जाए, और जितना सामान पड़ा हुआ है उसको ज़ब्त करके वो जो महकमा था वज़ारत इंसाफ वहाँ पर पहुँचा दिया जाए। तो बहरहाल उनके बेटे ने ट्विटर पर ये पैगाम दिया और ये सारी खबर उन्होंने दी है। दूसरी खबर है जी इस हवाले से कि अफ़गानिस्तान में इस्तेमाल होने वाली 70% अद्वियात ईरान से आती हैं, यानी ईरानी कंपनियों की हैं। ईरान से आने का मतलब ये नहीं कोई बाहर की हैं, ईरानी कंपनियों की अद्वियात हैं। यानी अफ़गानिस्तान में, पूरे अफ़गानिस्तान के अस्पतालों में, क्लिनिक्स में जितनी अद्वियात हैं इस्तेमाल होती हैं, 70% अद्वियात वो ईरान की मुख्तलिफ़ कंपनियों की हैं। ये बात कही है ईरान के ही एक गवर्नर हैं, खुरासान के गवर्नर, जो एक वफ़द की सूरत में इस वक्त अफ़गानिस्तान में मौजूद हैं। और ये भी हम पिछले कई दिनों से और काफ़ी अरसे से ये देख रहे हैं कि ईरान और अफ़गानिस्तान के जो तल्लुक़ात हैं वो रोज़ बरोज़ बेहतर होते जा रहे हैं।
اور ایک وفد ایران کا جاتا ہے، وہ واپس آتا ہے تو پیچھے سے کوئی اور چلا جاتا ہے. کبھی وزیر خارجہ جاتا ہے، وہ واپس آتا ہے تو کوئی اور وفد چلا جاتا ہے، وہ واپس آتا ہے تاجروں کا وفد چلا جاتا ہے، وہ واپس آتا ہے کوئی گورنر چلا جاتا ہے. تو تسلسل کے ساتھ ایران کے وفود جو ہے وہ افغانستان کا دورہ کر رہے ہیں. تو اس وقت افغانستان میں خراسان کا کوئی وفد گورنر اور اس کے ساتھ پورا وفد ہے وہ دورہ کر رہا ہے، اور انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ افغانستان میں 70% ادویات ایران کی کمپنیوں کی استعمال ہوتی ہیں. اس کے علاوہ اس وفد نے ہرات کی جامع مسجد میں علامتی طور پر جمعے میں بھی شرکت کی. علامتی طور کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے شاید نماز تو نہیں پڑھی جماعت کے ساتھ، علامتی طور پر شرکت کی. یعنی ظاہر ہے وہ اہل تشیع ہیں اور افغانستان والے سنی ہیں، تو ظاہر ہے ایک دوسرے کے پیچھے نماز نہیں پڑھتے، تو انہوں نے صرف علامتی طور پر شرکت کی. اور انہوں نے کہا کہ ہم افغان عوام اور ان کے نظریات کا احترام کرتے ہیں. مطلب شرکت کرنے کا مقصد یہ تھا کہ ٹھیک ہے ہمارا وہ نظریاتی اختلاف تو ہے لیکن ہم آپس میں دوست ہیں، بھائی ہیں، جو بھی ہیں، تو وہ اس لیے انہوں نے اس میں شرکت کی. تو یہ تیسری جو ایک اہم خبر ہے وہ جی مہاجرین کے حوالے سے کہ 1 اپریل سے لے کر آج 15 اپریل ہے، 1 اپریل سے لے کر آج 15 اپریل تک 45,000 افغان مہاجرین واپس چلے گئے ہیں. یہ اس کی رپورٹ ہے اقوام متحدہ کی، جو ادارہ ہے کوئی جو یہاں پر موجود ہے وہ بھی کام کر رہا ہے اس پر. تو انہوں نے کہا ہے کہ 1 اپریل سے لے کر آج 15 اپریل تک 45,000 افغان مہاجرین افغانستان واپس جا چکے ہیں، جس میں 58% بچے ہیں. اور اسی ادارے نے یہ بھی رپورٹ کیا ہے کہ ان 15 دنوں میں 0 پوائنٹ پر یعنی ترخم پر تقریباً 17 بچوں کی پیدائش ہوئی ہے، جو وہاں پر کیمپوں میں یا ایمرجنسی جو وہاں پر چھوٹے چھوٹے کلینک یا اسپتال جو بھی بنائے ہوئے ہیں 0 پوائنٹ پر، تو 17 بچوں کی پیدائش ہوئی ہے. تو اس میں بھی انہوں نے یعنی اس بات کی طرف اشارہ کیا ہے کہ یہ ایک بڑا المیہ ہے، بڑی خطرناک صورتحال ہے کہ ہمیں اس طرح کے اچانک کی یہ جو ہجرت ہو رہی ہے، اور اس میں ظاہر بات ہے بعض خواتین ہیں ان کے لیے بڑی مشکلات ہے. اس کے علاوہ وزیر اعظم شہباز شریف نے کل بیرون ملک میں ایک دفعہ پھر زوردار انداز میں یہ بیان دیا تھا، یہ کہا تھا، افغان حکومت کو وارننگ دی تھی کہ آپ اپنی افغانستان کی سرزمین کو پاکستان کے خلاف استعمال ہونے سے روکیں. تو اس طرح کے بیانات ظاہر ہے ہماری طرف سے تو آتے جاتے رہتے ہیں، کبھی وزیر اعظم کا بیان، کبھی صدر کا بیان، کبھی آرمی چیف کا بیان، کبھی ہمارے وزراء کا بیان، کبھی باقی ٹی وی چینل پر تو وہ لگا رہتا ہے. تو ادھر سے کوئی خاص جواب نہیں آتا رہتا، کبھی کبھی وہ 8-10 دن بعد بس ایک آدھ جواب دے دیتے ہیں. تو ابھی وزیر اعظم شہباز شریف کے اس بیان کے جواب میں بھی افغان حکومت کے نائب ترجمان حمداللہ فطرت نے اس کا جواب دیا اور کہا ہے کہ اسلام آباد کے داخلی چیلنجز کا ذمہ دار افغانستان نہیں، یعنی جو آپ کے داخلی چیلنجز ہیں، آپ کے ملک کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں، اور اپنی ناکامیوں کا الزام ہم پر نہ لگایا جائے. یعنی جو کچھ ہو رہا ہے تو یہ آپ کی اپنی ناکامی، آپ کے اندر اپنے ملک کی حالات اس طرح کے ہیں، صورتحال اس طرح کی ہے، تو جو کچھ آپ کے ملک میں ہو رہا ہے اس کے ذمہ دار ہم نہیں ہیں، اس کا الزام ہم پر نہ لگایا جائے. تو یہ ان کا افغان حکومت کا ایک یوں کہہ لے کہ روٹین کا بیان ہے. پہلے بھی انہوں نے کئی دفعہ یہ بات کہی ہے، تو اب دوبارہ شہباز شریف کے اس بیان کے جواب میں انہوں نے یہی بات دہرا دی ہے. اس کے علاوہ ایک اور خبر یہ ہے کہ قطر کے ساتھ افغان حکومت کا ایک اور بڑا اہم معاہدہ ہو رہا ہے، اور اس معاہدہ تقریباً فائنل ہونے والا ہے، اور اس معاہدے کے نتیجے میں ہزاروں افغانیوں کو قطر بھیجا جائے گا مزدوری کے لیے. یعنی باقاعدہ آفیشیلی ایک پراپر طریقے کے ساتھ، جس طرح کسی ملک کے لوگ ویزا لے کر جاتے ہیں، کاروبار ورک پرمٹ یا جو بھی ورک ویزا وغیرہ، تو باقاعدہ حکومتی سطح پر افغان حکومت اور قطر کی حکومت کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا ہے، اور اس معاہدے کے تحت افغانستان کے جو لوگ ہیں ہزاروں کی تعداد میں وہ قطر جائیں گے اور وہاں پر مزدوری کریں گے. اس حوالے سے قطر کے وفد جو تھا جس کے ساتھ یہ مذاکرات ہو رہے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں جو ہے افغان مزدوروں کو ہم اس لیے بھی لے کے جا رہے ہیں کہ ان کو یعنی ان کی مزدوری جو ہے وہ کم ہوتی ہے، ان پر اخراجات کم آتے ہیں، کم پیسوں میں بھی یہ کام کر لیتے ہیں، تو اس لیے ان کو اس میں وارہ ہے ظاہر ہے. تو یہ چیز تو خیر ہم پاکستان میں بھی دیکھتے ہیں کہ جہاں پر اگر پاکستان کا مزدور 1000 روپے میں ایک ملتا ہے تو افغانی ہمیں 1000 روپے میں 2 بندے کام کر کے دے دیتے ہیں. تو بہرحال اس چیز کی معترف تو ساری دنیا ہے افغانیوں سے کہ بہت سستا کام کر کے دے دیتے ہیں. تو اسی سستے سے فائدہ اٹھاتے ہوئے قطر نے بھی ہزاروں افغانیوں کو قطر لے جانے کا فیصلہ کیا ہے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.